बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। साबिक हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून में नवाज शरीफ का बयानिया अपनाने के लिए दबाव बढ़ रहा है। पार्टी रहनुमा शहबाज शरीफ की मुफाहमती पॉलिसी को पार्टी के लिए नुकसानदेह करार दे रहे हैं। साबिक हुक्मरान जमात की तरफ से हुकूमत को गिराने में अदम दिलचस्पी से मुंतखब अरकान असम्बली में हलचल बढ़ गई है और क़यादत की तरफ से तब्दीलियों के दावे या वादों की यकीन दहानियां भी वक्त गुजरने के साथ दम तोड़ने लगी है। साबिक हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून में बयानिए की तब्दीली ने पार्टी के अंदर एक नई हलचल पैदा कर दी है। शहबाज शरीफ के लंदन में मुसलसल क़याम के हवाले से पार्टी के अंदर सवालात उठ रहे हैं। लीगी क़यादत ने मरकजी क़यादत की मुसलसल खामोशी पर भी सवाल उठाना शुरू कर दिए। शहबाज शरीफ की मुफाहमती पॉलिसी को लीगी रहनुमाओं ने नाकाम करार दे दिया। मुस्लिम लीग नून के इजलास में लीगी रहनुमाओं ने क़यादत पर सख्त सवाल उठाई। क़यादत की तरफ से नेशनल डायलॉग के लिए मुहिम चलाने पर भी लीगी रहनुमाओं को इत्मीनान में ना लेने पर नाराजगी का इजहार किया जा रहा है। साबिक हुक्मरान जमात में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की मुसलसल गैर हाजिरी से अपोजिशन के गैर फाल होने का तासुर बढ़ता जा रहा है। लीगी रहनुमाओं का ख्याल ये है कि हुकूमत शदीद मसाइल का शिकार है और अपनी मकबूलियत खो रही है, लेकिन हुकूमत की इस कमजोर पोजीशन का अपोजिशन कोई सियासी फायदा नहीं उठा रही, इसलिए कि सियासी क़यादत ही दस्तयाब नहीं है। तो लीगी रहनुमाओं में यह तासुर मजबूत हो रहा है कि नवाज शरीफ को लंदन में रखकर पार्टी को 4-5 रहनुमा मिलकर चलाने की कोशिश कर रहे हैं। अपोजिशन अवामी मसाइल के हल के लिए अपना वो किरदार अदा नहीं कर पा रही जो उन्हें करना चाहिए, और इन हालात में भी नेशनल डायलॉग या नए इंतखाबात की बातें की जा रही है। लीगी रहनुमाओं को इस हवाले से भी कोई गाइडलाइन नहीं दी जा रही कि पार्टी की सोच क्या है। तो लीगी रहनुमाओं की मुसलसल गैर हाजिरी से पार्टी के अरकान में और एमपीए और एमएनई में बेचैनी बढ़ रही है। पार्टी के लिए यह भी तय करना मुश्किल हो रहा है कि अब उनका बयानिया क्या है। नवाज शरीफ ने वोट को इज्जत दो का नारा लगाया और एक मुज़ाहमती सियासत का नजरिया दिया था, लेकिन अब वो खुद इलाज के लिए लंदन जा चुके हैं। पार्टी के सदर शहबाज शरीफ उनके साथ बैरून मुल्क चले गए। तो पार्टी के अंदर नवाज शरीफ की बीमारी पर भी सवाल उठाया गया कि नवाज शरीफ लंदन में जाकर अपना इलाज क्यों नहीं करा रहे। पार्टी रहनुमाओं को इस हवाले से एतबार में नहीं लिया जा रहा। नवाज शरीफ के ऑपरेशन के लिए पार्टी रहनुमाओं ने गुज़श्ता माह यानी 24 फरवरी को उनके ऑपरेशन का इलाज किया था, लेकिन लीगी रहनुमाओं को इस हवाले से इल्म ही नहीं था कि क्या नवाज शरीफ ऑपरेशन कराएंगे या नहीं कराएंगे, या ऑपरेशन होने वाला है या नहीं होगा। इसके अलावा कल 7-8 लीगी अरकान ने वज़ीर-ए-आला पंजाब से अपने हलकों में तरक्याती कामों के लिए मुलाकात की, जिससे ये तासुर फैल गया कि लीगी धड़ेबंदी का शिकार हो रहे हैं। साबिक हुक्मरान जमात पर बतौर पार्टी पहली बार ये सवाल उठाया गया है कि अगर हुकूमत चली गई या नए इंतखाबात हुए या मिड टर्म इंतखाबात की बात की जा रही है तो पार्टी की तैयारी क्या है। तो क़यादत की तरफ से ना सियासी तौर पर कोई पॉलिसी दी जा रही है और ना ही कोई गाइडलाइन देखो और इंतजार करो के तहत पार्टी चलाई जा रही है। तो क़यादत की तरफ से ना सियासी तौर पर कोई पॉलिसी दी गई है, ना ही कोई गाइडलाइन दी गई है, और बज़ाहिर ये लग रहा है कि देखो और इंतजार करो के तहत पार्टी चलाई जा रही है। आप तरीक़ेकार पे इख्तलाफ कर सकते हैं, मगर उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि वो घर तकसीम हो गया है या वो ख़ानदान तकसीम हो गया है। हाँ, आज जो बात हुई, जो आप जिसको कोट कर रहे हैं, बात सीधी सी है कि आज कौम जो है जिस करब से गुजर रही है, जिस तरह मईशत का बेड़ा गर्क हो गया है, जिस तरह आपके हमसाये में मुसलमानों के साथ हो रहा है, जिस तरह मकबूजा कश्मीर पर कब्ज़ा हो चुका, आज़ाद कश्मीर की बातें की जा रही हैं, और आज सिर्फ हमें महंगाई का रोना नहीं है, बेरोज़गारी का रोना नहीं है, हम तो कह रहे हैं कि मुल्क कमज़ोर हो रहा है। और जिस शख्स ने अपना सब कुछ गंवा दिया, अपने आप को जेल में डाल लिया, अपनी बेटी को जेल में डाल लिया, इलेक्शन चुरवा लिए, अपनी हुकूमत गंवा ली, अपनी हालत सेहत की इस हालत को पहुंच गया, तो उसका मकसद क्या था? उसका मकसद यही था कि पाकिस्तान तरक्की करे और कौम की वो आवाज़ बने और पाकिस्तान में इस्तेहकाम आए। मैं ये कहना चाहता हूँ, या बाकी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो लीडरशिप है या बाकी जो मेंबरान हैं, सबकी यही आवाज़ है कि अगर हम आज ये बात करते हैं नेशनल डायलॉग की,
اگر آج ہم میاں صاحب جماعت کی طرف سے اس وقت بات معاملہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ کرنے سے پہلے میاں صاحب سب کچھ کرنے کے لیے آپ کو لیڈر تو چاہیے نا. دیکھیں لیڈر آف دی اپوزیشن اگر 3 مہینے نہیں ہوگا تو آپ کو اپوزیشن کی بھی بھپتیاں سننی پڑیں گی, بلاول صاحب کی بھی سننی پڑیں گی, عام آدمی کی بھی سننی پڑیں گی. پہلی تو ریکوائرمنٹ آپ اپنی طرف سے جو پوری کر سکتے ہیں وہ تو پوری کریں نا. میں عرض کرتا ہوں, میں وہی عرض کرنے لگا تھا, اگر مجھے آپ موقع دیں میں آپ کی خدمت میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں قطعاً اس چیز سے کوئی سروکار نہیں کہ یہ حکومت گرے گی, حکومت ٹوٹے گی, نئی حکومت بنے گی. بھائی ہمیں تو پاکستان کی سلامتی سے تو خطرہ پڑ گیا ہے کہ یہ جتنا کمزور ہو گیا ہے, اس کے لیے اگر ہم نیشنل ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں, نئے انتخابات کی بات کرتے ہیں, تو اس کے لیے ہوم ورک کیا ہے؟ آج بات ہم نے یہ کی ہے اور جماعت کا یہ موقف ہے کہ اس کے لیے ہمیں عوام کی آواز بننا ہے, لوگوں میں جانا ہے. یہ پارٹی کے اندر ایک سوچ ہے جو نواز شریف کی سوچ ہے. یہ بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے حالیہ اجلاس کے حوالے سے جو شہ بگویاں کی جا رہی ہیں اور میڈیا میں خبریں گردش کر رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر کوئی بغاوت ہو گئی ہے. اسی پہ بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما نور الحسن تنویر صاحب, اور ان سے جانتے ہیں کہ اجلاس میں آخر ایسا کیا ہوا نور الحسن صاحب کہ باہر جو خبریں آئی ہیں وہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے پارٹی کے اندر کوئی بہت بڑی رفت آ گئی ہے اور بہت سے لوگ اعتراض کر رہے ہیں, کوئی دھڑے بندی وغیرہ ہو گئی ہے, ہوا کیا ہے؟ کوئی دھڑے بندی نہیں ہے. یہ جو خبریں ہیں یہ لوگ ہیں, یہ جھوٹ ہیں, یہ ڈس انفارمیشن ہے, اور پاکستان مسلم لیگ میں کسی طرح کی کوئی دھڑے بندی نہیں ہے. ان سائڈ جو آپ جب میٹنگ کرتے ہیں کوئی بھی, وہاں پہ اگر نقطۂ نظر کوئی دوست پیش کرتا ہے تو اس کے نقطۂ نظر کو آپ خلاف نہیں کہہ سکتے. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے تمام پارٹی جو ہے وہ قائد محمد نواز شریف کی قیادت میں اور صدر محمد شہباز شریف کی قیادت میں متحد اور متفق ہے. نہیں, کیا اجلاس میں یہ ہوا ہے نور الحسن صاحب کے سوال کیا گیا کہ شہباز شریف واپس کیوں نہیں آ رہے, اور یہ کہا گیا جی کہ جو نواز شریف کا بیانیہ ہے اسی پہ فوکس کرنا چاہیے تھا, کسی اور بیانیے پہ ہم چلیں گے تو اس کا نقصان ہوا ہے؟ بات یہ ہے آپ دیکھیں نا اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں مہنگائی جو ہے وہ عروج کے اوپر ہے, لوگوں کا جینا جو ہے وہ دبل ہے, اور آپ دیکھیں کہ آٹا اور چینی چور جو ہیں وہ محفوظ ہوتے جا رہے ہیں, اور وہ لوگ جن لوگوں نے خدمت کی اور جن لوگوں کا ٹریک ریکارڈ بہت اچھا ہے اس کے اوپر میڈیا کے اوپر بیٹھ کے اور جناب لوگوں کو خبر لے کے, غلط خبر لے کے, ڈفرینس نظر لے کے اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, ورنہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم اپوزیشن کا کردار اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں. یہ محمد شہباز شریف اپنے بڑے بھائی اور ہمارے قائد محمد نواز شریف کی بیماری کی وجہ سے وہاں پہ انتظار کر رہے ہیں, اور بات یہ ہے کہ اگر کام تو حکومت کا ہے, حکومت جو ہے وہ کام کرے. یہ نہیں کہ میاں شہباز شریف یہاں پہ آئیں گے تو وہ اپوزیشن کا کردار یہ ہے تو ہم ادا کر رہے ہیں بڑے احسن طریقے سے, اور وہاں پہ جب وہ وہاں موجود ہیں یہاں پہ حکومت جو ہے وہ اپنا کام کرے. حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنی پرفارمنس دکھائے, حکومت کو چاہیے کہ عوام کے نہیں, حکومت تو ایک علیحدہ مسئلہ ہو گیا نا نور صاحب. یہ مسئلہ تو ہے مسلم لیگ نون کی جو انٹرنل آپس میں جو ان کے سوال اٹھ رہے ہیں, جو باتیں ہو رہی ہیں, یہ پہلی بار ہوا ہے جب سے نواز شریف باہر گئے ہیں. بلکہ جب نواز شریف یہاں موجود تھے تب بھی پارٹی کے اندر بہت زیادہ سوال نہیں اٹھتے تھے, لیکن اب پہلی بار ایسی باتیں سامنے آئی ہیں جس سے لگتا یوں ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی بے چینی ضرور ہے. بات کو متلٹ بنایا جا رہا ہے. یہاں پہ جناب شاہد خاقان عباسی صاحب اور جناب خواجہ آصف صاحب جو ہیں اور جناب آصف اقبال موجود ہیں. بڑے احسن طریقے سے, بڑے احترام سے بات ہوتی ہے, وہ بات سنتے ہیں, اس کا جواب دیتے ہیں, اور تمام ساتھی ایک جگہ پہ متحد اور متفق ہیں. یہ جو خبر یہ جو بے فرق اڑائی جا رہی ہے, پارٹی کا اندرونی اجلاس ہے, اس میں اپنی دوست سے کوئی بات کی ہے تو وہ اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ پارٹی میں خدا نخواستہ جو حصہ آ گئی ہے پارٹی کے میں لوگ جو ہے ساتھ مل رہے ہیں. چلیں, نور الحسن تنویر ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے رابطہ منقطع ہوا ہے. پروگرام میں اور بھی ہم موضوعات شامل